टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है, इसकी मेथडोलॉजी और इसकी शरई हैसियत क्या है, इसके साथ साथ सुरोगेसी उसका तरीक़ाकार क्या है और उसकी शरई हैसियत क्या है। यानी बच्चे की जो कुदरती पैदाइश का तरीका है उससे हटकर जितने भी आर्टिफिशियल तरीके अपनाए जाते हैं, जिनमें टेस्ट ट्यूब बेबी है, सुरोगेसी है या इस जैसे जितने भी तरीक़ाकार अपनाए जाते हैं, उनमें से कौन से तरीक़ाकार जायज़ हैं और कौन से नाजायज़ हैं, आज उस हवाले से चंद गुजारिशात आपके गोश गुजार करूँगा। नाज़रीन इकराम, वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने नस्ल इंसानी की बका और इसके इर्तिका के लिए एक कुदरती निज़ाम मुकर्रर किया हुआ है कि जिसमें मियाँ और बीवी निकाह के मुक़द्दस रिश्ते में मुंसलिक होकर नस्ल इंसानी की बका के सिलसिले को जारी रखते हैं। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला इस सिस्टम के तहत जो उसने एक तरीका कार वज़ा किया हुआ है उसके तहत जिसको चाहता है अल्लाह ताला बेटे अता करता है, जिसको चाहता है अल्लाह ताला बेटियां अता करता है, जिसको चाहता है अल्लाह ताला जुड़वां बेटे जुड़वां बेटियां या बेटे और बेटियां दोनों अता कर देता है और जिसको चाहता है अल्लाह ताला बगैर औलाद के रखता है। इसी चीज़ को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाया, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरान व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर कि ज़मीनों आसमान की बादशाही वो अल्लाह ही के लिए है। अल्लाह ताला जो चाहता है वो पैदा करता है, जिसको अल्लाह ताला चाहता है बेटे अता करता है, जिसको अल्लाह ताला चाहता है बेटियां अता करता है और जिसको भी अल्लाह ताला चाहता है बेटे और बेटियां दोनों अता कर देता है और जिसको अल्लाह ताला चाहता है बगैर औलाद के रखता है। बेशक वो बड़ा इल्म वाला और कुदरत वाला है। इस आयत में अल्लाह ताला ने एक पूरा अपना एक सिस्टम जो अल्लाह ताला ने वज़ा किया हुआ है उसको बयान फरमा दिया कि औलाद का होना ना होना ये सब कुछ अल्लाह ताला की कुदरत और उसके इज़्न के साथ होता है, इससे हटकर कुछ भी नहीं है। बसा औक़ात इस कुदरती निज़ाम के अंदर रहते हुए भी कोई शादीशुदा जोड़ा औलाद की नेमत से महरूम हो जाता है। कईयों के यहाँ ये औलाद से महरूमी आर्जी होती है, यानी कुछ अरसा के लिए उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश नहीं होती, लेकिन कुछ अरसा के बाद उनको अल्लाह ताला औलाद की नेमत से नवाज देता है। लेकिन कुछ जोड़े ऐसे भी होते हैं कि जिनमें ये सिलसिला एक परमानेंट होता है, यानी कि मुस्तकिल बुनियादों पर उनके यहाँ औलाद की पैदाइश नहीं होती। तो नाज़रीन इकराम, इस कुदरती तरीक़ा से हट कर कुछ आर्टिफिशियल तरीके इस जदीद दौर में सामने आए हैं कि जिनके ज़रिए बच्चे की पैदाइश का अमल वो सामने लाया जाता है। उनमें से चंद एक तरीके आपके सामने गोश गुजार करता हूँ। पहला तरीका उनमें से एक टेस्ट ट्यूब बेबी का है। टेस्ट ट्यूब बेबी का तरीकाकार इस तरह होता है कि औरत का रहम यानी कि उसकी यूट्रस जो है वो बच्चा पैदा करने की सलाहियत नहीं रखती किसी फ़िज़िकल इशू की वजह से या किसी मेडिकल इशू की वजह से। तो इसमें फिर ये तरीक़ाकार अपनाया जाता है कि शोहर का मादा मनविया लिया जाता है और दूसरी तरफ से औरत का मादा मनविया लिया जाता है। इस तरह स्पर्म्स और एग्स को मिलाकर एक टेस्ट ट्यूब में रखा जाता है एक ख़ास मुद्दत के लिए। तो जब उसमें एम्ब्रियो बन जाता है फिर उस एम्ब्रियो को कुछ अरसा के बाद औरत की यूट्रस में मुंतकिल कर दिया जाता है, जिसके बाद बच्चे की पैदाइश हो जाती है। नाज़रीन इकराम, ये तरीक़ाकार इसकी इस्लाम में गुंजाइश है और इसको उलमा इकराम ने जायज़ करा दिया है, लेकिन कुछ हदूदो क़यूद के साथ। वो हदूदो क़यूद क्या है? पहली बात तो ये कि ये सारा तरीक़ाकार क्योंकि औरत के यूट्रस का मसला है और यहाँ औरत का जो पर्दा है उसका जो सितर है उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाना ज़रूरी है। इसलिए ये सारे का सारा अमल कोई लेडी डॉक्टर वो सारा अंजाम दे तो फिर इसकी गुंजाइश निकलती है। अगर कोई मेल डॉक्टर है तो उसके होते हुए यानी कि उसके सामने औरत का अपने पर्दे को ज़ाहिर करना इसकी बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। और आज के जदीद दौर में ये उज़र बाकी नहीं रहता कि कोई लेडी डॉक्टर नहीं मिलेगी जो कि ये सारा अमल अंजाम दे सके, ऐसी कोई बात नहीं है। लेडीज़ डॉक्टर की एक बहुतात है और हर जगह ये चीज़ आसानी से हो सकती है, यानी बिला वजह किसी गैर महरम के सामने औरत को अपना सतर ना खोलना पड़े। फिर इसी तरह नाज़रीन इकराम, इसमें एक दूसरा तरीक़ाकार ये होता है कि औरत के यूट्रस में या उसमें किसी किस्म का कोई नक्स कोई ख़राबी नहीं होती, लेकिन मर्द का जो एक मादा मनविया है उसमें किसी किस्म का फॉल्ट पाया जाता है। मिसाल के तौर पर उसमें जो टेस्टिस की तरफ से जो मादा मनविया के बाहर आने का जो अमल है वो वेन्स के मसदूद हो जाने की वजह से वो मादा बाहर नहीं आ पाता, जिसकी वजह से इस तरह का तरीका इख्तियार किया जाता है कि इंजेक्शन के ज़रिए वो मादा मनविया बाहर निकाला जाता है और फिर उसी मादा को औरत की यूट्रस में इंजेक्ट कर दिया जाता है।
یہ طریقہ کار بھی ٹیسٹ ٹیوب بیبی سے بالکل ملتا جلتا ہے، اور اسی عورت کے رحم میں اس کو منتقل کیا جاتا ہے جو کہ اس شوہر کے نکاح میں ہوتی ہے۔ اس کی بھی گنجائش اسلام میں نکلتی ہے، لیکن انہی حدود و قیود کے ساتھ کہ یہ سارا عمل لیڈی ڈاکٹر کی موجودگی میں انجام پائے، کسی میل ڈاکٹر اس میں وہ انوالو نہ ہو۔ اس طرح ناظرین کرام، اس طریقہ کار سے ہٹ کر ایک تیسرا طریقہ جو اپنایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ عورت کا جو شوہر ہوتا ہے اس کے سپرمز میں کسی قسم کا کوئی فالٹ پایا جاتا ہے، مثال کے طور پر اس کے سپرمز کی تعداد کم ہے یا پھر اس کے سپرمز کی سپیڈ کم ہے، جس کی وجہ سے اس میں جو تولیدی عمل ہے وہ پروسیس جو ہے وہ مکمل طور پر انجام نہیں پا سکتا، جس کی وجہ سے بچہ پیدا نہیں ہو سکتا۔ تو یہاں پر زیادہ تر مغرب ممالک میں یہ کیا جاتا ہے کہ کسی دوسرے مرد کا سپرم لے لیا جاتا ہے، مادہ منویہ لے لیا جاتا ہے، اور پھر اس کو ٹیسٹ ٹیوب کے ذریعے یا انجیکشن کے ذریعے اس عورت کے یوٹرس میں منتقل کیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ جو طریقہ کار ہے کہ جس میں کوئی تھرڈ پرسن انوالو ہوتا ہے، کسی تھرڈ پرسن کا مادہ منویہ جو ہے وہ لیا جاتا ہے اور اس عورت کے رحم میں منتقل کیا جاتا ہے، یہ طریقہ کار اس کی اسلام میں قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ شرعاً بھی ناجائز ہے اور اخلاقاً بھی یہ چیز ناجائز ہے کہ ایک غیر محرم کے رحم میں کسی دوسرے غیر محرم کا مادہ منویہ منتقل کیا جائے، یہ طریقہ کار بالکل ناجائز ہے۔ اسی طرح ناظرین اکرام، اس سے ہٹ کر ایک اور طریقہ اپنایا جاتا ہے جس میں یہ ہوتا ہے کہ مرد اور عورت دونوں کا مادہ منویہ لیا جاتا ہے اور اس کو کسی تیسری عورت جو کہ کرائے پر لی جاتی ہے، یعنی اس کو کچھ معاوضہ دیا جاتا ہے اور اس سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے ہمارے بچے کی پیدائش کریں، یعنی کہ اس مرد اور عورت کا مادہ منویہ اس تیسری عورت کے یوٹرس میں منتقل کیا جاتا ہے اور اس تیسری عورت کے پیٹ میں ہی بچے کی ساری افزائش اور اس کی نشو و نما ہوتی ہے اور ولادت بھی تیسری عورت کے ہاں ہوتی ہے۔ اس طریقہ کار کو ہمارے ہاں سروگیسی کہا جاتا ہے، یعنی کرائے کی ماں یا کرائے کی گود کے نام سے اس کو موسوم کیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ سروگیسی کا عمل یہ بالکل ناجائز ہے، کیونکہ اس میں بھی ایک تھرڈ پرسن انوالو ہو رہا ہے، اور جہاں بھی تھرڈ پرسن انوالو ہو جائے، چاہے اس کا بطن ادھار لیا جائے، اس کی گود ادھار لی جائے یا اس کا کوئی مادہ منویہ ادھار لیا جائے، تو وہاں پہ ناجائز ہونے کی بالکل ایک واضح صورت ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ 3 سے 4 طریقے آپ کے سامنے بیان کیے، جس میں سے صرف 2 طریقہ کار، جس میں ایک ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا طریقہ کار جس میں شوہر اور بیوی صرف ان کی حد تک محدود رہتا ہے، ان کے مادہ منویہ کو ایک ٹیوب کے اندر لے کر کچھ مدت کے بعد اسی عورت کے یوٹرس میں منتقل کیا جاتا ہے، یہ طریقہ کار جو کہ حدود و قیود بیان کی ہیں ان کے اندر رہتے ہوئے یہ جائز ہے۔ اسی طرح شوہر کا مادہ منویہ انجیکشن کے ذریعے لے کر اس کو عورت کے یوٹرس میں منتقل کیا جاتا ہے، اسی عورت کے یوٹرس میں جو کہ اس کی بیوی ہے، یہ طریقہ کار بھی انہی حدود و قیود کے ساتھ جائز ہے جو کہ میں نے بیان کی ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی طریقہ کار ہیں، وہ چاہے سروگیسی کا ہو یا پھر جس میں کسی دوسرے شوہر کا یا کسی دوسرے مرد کا یا کسی دوسری عورت کا مادہ منویہ لے کر جو ہے کسی دوسری عورت کے رحم میں منتقل کیا جائے، یہ سارے طریقے ناجائز ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کی طرف اگر ہم رجوع کریں تو ایک جزئی ہمیں وہاں سے بھی ملتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا یحل لامرئ یؤمن باللہ والیوم الآخر ان یسقی ماءہ زرع غیرہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کسی آدمی کے لیے، اس آدمی کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کا پانی کسی دوسرے کی کھیتی کو سیراب کرے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ہی مہذب اور چھپے ہوئے الفاظ میں اس چیز کی تردید فرمائی کہ کوئی بھی صورت کہ جس میں ایک غیر محرم کہ کسی دوسری غیر محرم عورت کی کھیتی کو سیراب کرے، اور یہ طریقہ بالکل ناجائز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث وہ بھی اسی طرف اشارہ کر رہی ہے، اس کے علاوہ فقہاء کرام کے اقوال وہ سارے اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی اور سروگیسی میں جو طریقہ کار جائز ہے اور جو ناجائز ہے وہ مختصر انداز میں آپ کے سامنے پیش کر دیے گئے۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر اس حوالے سے آپ کو مزید کوئی کیوری باقی ہو آپ کی، یا کوئی شک، کوئی شبہ یا کوئی اعتراض آپ کے ذہن میں کوئی ہو، تو آپ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ان کا ان شبہات کا، ان اعتراضات کا یا ان کیوریز کا جواب انشاءاللہ آپ کو بر وقت دیا جائے گا۔